सामईन करام, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प आप बीती जिसका नाम है मंजिल और मुसाफिर। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 3 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। आयशा ने सारी दास्तान हमीद को सुना दी। ये तो मैं तुमसे बाद में पूछूंगा कि तुमने ये राम कहानी मुझे क्यों सुनाई। हमीद ने आयशा से कहा, पहले ये बताओ कि उस जिन का क्या करोगी जो शाह जी कहते हैं कि तुम्हारे अंदर मौजूद है। शाह जी का हुक्म जिन्नों पर चलता है। वो इस जिन को ऐसा हुक्म देंगे कि वो तुम्हारा हुलिया बिगाड़ देगा और तुम्हारे घर को तबाह कर देगा। आयशा हंस पड़ी और बड़ी बेतकल्लुफी से हमीद के कंधे पर हाथ मारा। हमीद ने मुझे सुनाया कि सूरज गरूब हो चुका था और अंधेरा गहरा हो रहा था, लेकिन आयशा को जरा डर न था कि कोई आ जाएगा। मेरे अंदर कोई जिन नहीं है हमीद, आयशा ने कहा। मैंने खुद जिन बनकर कामिन से तलाक ली थी। आयशा ने हमीद को अपने जिन की असल हकीकत वैसे ही सुना दी जैसे उसने मुझे सुनाई थी। खानी यार, हमीद ने यह बात सुनाकर मुझसे कहा, मुझे यकीन नहीं आया। मैंने मान तो लिया, लेकिन कभी कभी मेरा यकीन हिल जाता है। मैं कहता हूँ कि उस लड़की ने झूठ बोला था। देहाती लड़की ऐसा स्वांग नहीं रचा सकती। नहीं हमीद, मैंने कहा, उसने ये सवांग रचाया था और मैं इसका ऐनी शाहिद हूँ। ये लोग हमारे मज़ारे थे, उस लड़की ने हमें भी मुसीबत में डाल दिया था। मैंने हमीद को सुनाया कि आयशा ने कैसी कमाल की एक्टिंग की थी और उसने जिन निकालने वाले दो आमिलों को किस तरह भगाया था। ये हमारे मज़ारे थे, मैंने कहा, ये हमारी ज़मीनें संभालने के लिए अपने गांव से आए थे, इसलिए हमारा फ़र्ज़ था कि ऐसे मुश्किल वक्त में उनकी मदद करें। मैंने बहुत भाग दौड़ की थी। जब आयशा को तलाक हो गई तो गांव जाने से पहले वो मुझे अकेली मिल गई। उसने मुझे कहा कि तुमने मेरे लिए बहुत भाग दौड़ की है, इसलिए मैं तुम्हें धोखे में नहीं रखना चाहती। मुझ पर कोई जिन नहीं आया था, मैंने ढोंग रचाया था। तलाक लेनी थी वो ले ली है। मैं तुम्हें और तुम्हारी अम्मी और बाबा को हमेशा दुआएं देती रहूंगी। तुम सब ने मेरी मुश्किल में मेरे लिए दिन रात एक कर दिया। मैंने हमीद को ये ना बताया कि आयशा के साथ मेरे दरे पर्दा क्या ताल्लुकात थे। अब आगे सुनाओ क्या हुआ, मैंने हमीद से कहा। हमीद ने मुझे इससे आगे बात यूं सुनाई कि उसने आयशा से पूछा कि उसने ये सारी बातें उसे क्यों सुनाई हैं। तुम चाहो बुरा जानो हमीद, आयशा ने उसे कहा। मैंने तुम्हें अपना समझकर अपनी ये मुश्किल सुनाई है। तुम मुझसे पूछो कि मैंने तुम्हें अपना क्यों समझा है, तो मैं इसका जवाब नहीं दे सकती। तुम जमीनों के मालिक हो, मैं मज़ारों की बेटी हूँ। अगर तुम शेर और दिलेर मर्द हो तो मेरे सर पर हाथ रखो। अगर तुम्हारे दिल में ये बात है कि मालिक और मज़ारे में ऐसी मोहब्बत नहीं हो सकती जैसी मेरे दिल में है, तो मैं तुम्हें मजबूर नहीं कर सकती। मेरा तुम पर कोई हक नहीं। नहीं आशी, हमीद ने बेइख्तियार अपना एक बाजू उसके गले में डालकर उसे अपने साथ लगा लिया और कहा, तुमने मेरी मर्दानगी को ललकारा है और बात मोहब्बत की है। मैं पीछे नहीं हटूंगा और तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। मुझे ये बताओ कि मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ। मैं लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि उस शाहजी के कब्जे में कोई जिन नहीं, आयशा ने कहा, और उसके हाथ में कोई खुदाई ताकत नहीं। बेवकूफ ना बनो आशी, हमीद ने कहा। तुमने या मैंने, किसी ने भी ये बात मुंह से निकाली तो लोग कत्ल कर देंगे। खुदा के बाद लोग शाह जी को मानते हैं और कुछ लोग खुदा की जगह शाह जी को मानते हैं, आयशा ने कहा। मैं जाहिल देहातन कुछ नहीं जानती। ये तो आमिलों के समझने समझाने की बातें हैं। मुझे नहीं मालूम शाह जी का दर्जा क्या है, लेकिन उस शाह जी को देखो, मेरे अंदर कोई जिन नहीं, ना मुझ पर कभी कोई जिन आया है। ये तो मैंने झूठ बोला था कि मुझ पर जिन आता है और उस जिन ने मुझे तलाक दिलवाई है। तलाक के बाद मुझे मेरे माँ बाप उस शाह जी के पास ले गए तो मैं डर गई थी कि शाह जी मुझे देख कर कह देंगे कि यह लड़की झूठ बोलती है। इस पर किसी जिन का कब्जा नहीं, लेकिन शाहजी ने मेरे झूठ को सच कह दिया और यह भी कह दिया कि जिन इस लड़की के वजूद में मौजूद है। मैं समझ गया हूँ आशी, हमीद ने कहा। ये शाहजी खुद तुम्हारे वजूद पर काबिज होना चाहता है। तुम जैसी खूबसूरत और नौजवान लड़की को वो हाथ से नहीं जाने देगा। ये भी देखो हमीद, आयशा ने कहा, मैं तुम्हें अपनी माँ की बात बता चुकी हूँ। मैं उस शाहजी की बहन हूँ। अगर मैं उसे बता दूं तो वो नहीं मानेगा, हमीद ने कहा। फिर मुझे बताओ कुछ हमीद, आयशा ने कहा। मैं क्या करूं, मैं किसी की दाश्ता नहीं बनना चाहती, खा वो कितना ही बड़ा पीर क्यों ना हो। मैं ये भी जानती हूं कि मेरे साथ शादी कोई नहीं करेगा, क्योंकि हर तरफ मशहूर हो गया है कि मुझ पर बड़े खतरनाक जिन का कब्जा है।
میں گھر سے بھاگ جاؤں گی، کچھ کھا کر مر جاؤں گی۔ یہ کہتے کہتے وہ اچانک جذباتی ہو گئی، اپنے بازو حمید کے گلے میں ڈال دیے اور بڑے ہی والہانہ لہجے میں بولی، میں صرف تمہیں اپنا سمجھتی ہوں حمید، اگر تم مجھے اپنا نہ سمجھو تو صاف جواب دے دو، میں دل پر پتھر رکھ لوں گی اور تمہاری طرف کبھی دیکھوں گی بھی نہیں۔ حمید نے اسے اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا، پھر یوں ہوا جیسے یہ دو نہیں ایک جسم ہو۔ خانی بھائی، حمید نے یہ سارا واقعہ مجھے سناتے ہوئے کہا، میں حیران ہوں، ذرا تم بھی سوچو کہ اتنی خوبصورت لڑکی، تنہائی اور رات کی تاریکی، لڑکی میرے بازوؤں میں لڑکی کے بازوؤں میں، مگر اللہ گواہ ہے کہ میرے دل میں کوئی شیطانی خیال نہیں تھا۔ ہم دیہاتی لوگ جانور ہوتے ہیں، عورت کو صرف جسم سمجھتے ہیں جس کے ساتھ کھیلا جاتا ہے، اور اس کا یہی ایک استعمال جانتے ہیں، لیکن جسمانی طور پر میں برف ہو گیا تھا اور میری روح جاگ پڑی تھی۔ یہ باتیں سمجھنے کے لیے ہمارے پاس علم نہیں حمید بھائی، میں نے کہا، یہ اللہ کے راز ہیں جو اللہ ہی جانتا ہے۔ میں یہ جانتا ہوں کہ اللہ اس کا ہے جو اس کے حکم پر چلتا ہے۔ اگر تم بدنیت ہو جاتے تو وہیں پکڑے جاتے۔ تم بات سناؤ پھر کیا ہوا؟ پہلے میں تمہیں ایک اور بات سنا لوں، حمید نے کہا۔ یہ لڑکی اس وقت سے مجھے اچھی لگنے لگی تھی جب وہ 13-14 سال کی ہوئی تھی۔ بڑی شوخ اور ہسوڑ تھی، اور میرے ساتھ تو اس کی بہت ہی بے تکلفی بھی تھی۔ پھر یہ بڑی ہوتی گئی، پہلے تو ہم بچوں کی طرح کھیلتے رہے، یہ لوگ ہمارے مزارے تھے، میں ان کے گھر چلا جاتا اور کبھی کھیتوں میں چلا جاتا، لیکن 16 سال کی عمر میں عائشہ بھرپور جوان ہو گئی۔ اس کا حسن ایسا نکھرا کہ لوگ تو اسے رک رک کر دیکھتے ہی تھے۔ میرے اندر جذبات کے طوفان اٹھنے لگے، اب میں اس کے ساتھ کھیل نہیں سکتا تھا۔ میں نے دل سے اس لڑکی کو نکالنے کی بہت کوشش کی، لیکن یہ بدلے ہوئے روپ میں میرے دل میں موجود رہی۔ اس کی شوخیاں اور اچھل کود پہلے سے زیادہ ہو گئی۔ میں نے کئی بار سوچا کہ یہ ہمارے مزاروں کی لڑکی ہے، اسے پیسوں کا لالچ دوں گا تو میری بری نیت کو قبول کر لے گی، لیکن اس کے ساتھ بات کرنے کی جرت نہ ہوئی۔ صرف ایک بار ایسے ہوا کہ میں نے اس کے ساتھ بے تکلفی کی باتیں کی اور ایک ایسی بات کہہ دی جس سے بری نیت کا اظہار ہوتا تھا۔ فوراً ہی اس کا ہنستا مسکراتا چہرہ بدل گیا۔ اس نے کہا، نہ حمید، تمہارے منہ سے ایسی بات اچھی نہیں لگتی۔ اس سنجیدگی کی حالت میں وہ مجھے اتنی اچھی اور اتنی معزز لگی کہ اس کے متعلق میرے خیالات بدل گئے۔ وہ کسی بڑی ذات والے خاندان کی لڑکی لگتی تھی۔ میرے دل میں آئی کہ میں اپنے ماں باپ سے کہوں کہ میں اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں، لیکن خیال آ گیا کہ یہ بڑے کم درجے کی لڑکی ہے، میرے ماں باپ مجھے جوتے ماریں گے اور عائشہ کے باپ سے اپنی زمینیں واپس لے لیں گے۔ میں نے عائشہ سے دور ہٹنے کی کوشش شروع کر دی، لیکن میں کامیاب نہ ہو سکا۔ میں کھنچا ہوا عائشہ کے گھر یا کھیتوں میں چلا جاتا، اور جب عائشہ مجھے دیکھ کر مسکراتی تو مجھے نشہ سا ہو جاتا۔ تم یہ سمجھ لو خانی کہ میرے دل پر اس لڑکی کا قبضہ ہو گیا تھا۔ پھر اچانک ہی اس کی شادی ہو گئی۔ اس روز تو میرے آنسو نکل آئے تھے۔ یوں کہو نا کہ تمہیں اس سے محبت ہو گئی تھی، میں نے کہا۔ ہاں خانی۔ پھر زیادہ بیان نہ کرو، میں نے کہا۔ میں محبت کے معاملات اور جذبات کو سمجھتا ہوں۔ میں نے واجدہ سے محبت کی ہے، یاد آتی ہے تو سمجھ نہیں آتی کہ کیا کروں، لیکن ایک بات میری سمجھ میں نہیں آتی، حمید نے کہا، عائشہ ہمارے مزاروں کی بیٹی ہے، اس کی حیثیت نوکرانی کی ہے، لیکن اتنی بے تکلفی کے باوجود میں اس کے سامنے محبت کا اظہار نہ کر سکا۔ اس کی شادی ہو گئی اور پھر وہ طلاق لے کر بھی آ گئی۔ میں اس کے گھر جاتا رہا، وہ میرے گھر آتی رہی۔ ہم پہلے کی طرح باتیں کرتے رہے، لیکن میں اسے دل کی بات نہ کہہ سکا۔ میں دل کا اتنا کمزور اور ڈرپوک نہیں تھا۔ دراصل اس کے چہرے اور انداز میں کوئی ایسی بات تھی کہ مجھ پر اس کا رعب طاری ہو جاتا تھا۔ اس روز وہ خانقاہ میں ملی تو اس نے بڑی لمبی کہانی سنا ڈالی۔ میرے دل سے محبت کا طوفان اٹھا اور میں نے اس کا اظہار کر دیا۔ میں اس کے لیے ہر خطرہ مول لینے کے لیے تیار ہو گیا۔ اس نے بتایا کہ شاہ جی نے اس کے پیچھے ایک غنڈہ چھوڑ دیا تھا جو اسے اور اس کے باپ کو 2 بار بڑی سخت دھمکیاں دے چکا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ عائشہ کو اغوا کر کے چکلے میں پہنچا دیا جائے گا۔ تم نے نمبردار کو بتانا تھا، میں نے کہا۔ تم شہر کے رہنے والے ہو خانی، حمید نے کہا۔ گاؤں کی دنیا نرالی ہے، دیہاتی علاقے میں راجا جی، چودھری جی، پیر اور شاہ جی اور ان کے غنڈے حکومت کرتے ہیں۔ غریب کی سنوائی نہیں ہوتی، نمبردار اور ذیلدار وغیرہ بھی طاقت کا ساتھ دیتے ہیں۔ میں جانتا تھا کہ یہ غنڈہ جو عائشہ اور اس کے ماں باپ کو ڈراتا رہتا ہے، شاہ جی کا آدمی ہے۔ میں نے عائشہ سے کہا کہ اب وہ گھر چلی جائے، میں کل اس غنڈے بدماش سے مل لوں گا۔ عائشہ نے کہا کہ اس کے ساتھ بچ کر بات کرنا، میری خاطر اپنے آپ کو کسی مصیبت میں نہ ڈال لینا۔ میں نے اسے کہا کہ وہ اب چوکس رہا کرے اور میری فکر نہ کرے۔ وہ چلی گئی۔
حمید بڑا دلیر جوان تھا، اس کے دو دوست اسی جیسے دلیر اور قربانی دینے والے جوان تھے۔ ان میں سے ایک نمبردار کا بیٹا تھا۔ حمید نے اگلے دن ان کے ساتھ بات کی۔ انہوں نے کہا کہ شاہ جی کے خلاف تو نہ کوئی بات ہو سکتی ہے نہ کوئی کاروائی۔ اگر شاہ جی کے خلاف ایک لفظ بھی منہ سے نکالا تو سارا گاؤں تمہارا دشمن ہو جائے گا۔ اس بدماش کے ساتھ بات ہو سکتی ہے، اور ہونی بھی چاہیے، حمید نے کہا۔ یہ بھی سن لو کہ میں اس کے ساتھ زبانی بات نہیں کروں گا، میں نے اس کی ایک دو ہڈیاں توڑنی ہیں۔ توڑ دو، نمبردار کے بیٹے نے کہا، لیکن مجھے فوراً بتا دینا، میں اپنے باپ کو بتاؤں گا۔ میرے والد اس کے سخت خلاف ہیں، وہ اسے تھانے بلوا کر جوتے لگوا دیں گے۔ وہ ہے کیا یار، دوسرے دوست نے کہا، ہڈیوں کا تو ڈھانچہ ہے اور بدماش بنا پھرتا ہے۔ یہاں میں گنڈوں اور بدماشوں کے متعلق ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ ان گنڈوں اور 10 نمبری بدماشوں سے لوگ اس وجہ سے نہیں ڈرتے کہ وہ قوی ہیکل اور رستم زماں ہوتے ہیں، بلکہ ان سے ڈرنے کی اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان گنڈوں کی کوئی عزت نہیں ہوتی اور نہ ان میں غیرت ہوتی ہے۔ کوئی شریف اور باعزت شہری کسی غنڈے سے منہ لگا بیٹھے تو غنڈہ اسے سر عام بے عزت کر دے گا۔ غنڈے کا کچھ نہیں بگڑے گا کیونکہ وہ تو ہے ہی بغیرت۔ دوسری وجہ یہ کہ غنڈوں کے پیچھے بڑے لوگوں یا پولیس کا ہاتھ ہوتا ہے۔ حمید نے اپنے گاؤں کے اس غنڈے کے متعلق بتایا کہ وہ دبلا پتلا 30 سال عمر کا آدمی تھا، 10 نمبریہ بدماش تھا۔ اس کی طاقت یہ تھی کہ اس کی پیٹھ پر شاہ جی کا ہاتھ تھا، لیکن عائشہ کی محبت اور اس کی باتوں نے حمید کو دستی بم بنا دیا تھا۔ اسے اب ذرا سی ٹھوکر کی ضرورت تھی۔ پھر بھی اس نے یہ ارادہ کیا کہ اس غنڈے کے ساتھ آرام سے بات کرے گا، اگر نہ مانا تو کچھ اور کرے گا۔ اسی روز اتفاق سے یہ بدماش حمید کے سامنے آ گیا۔ حمید نے اسے روک لیا۔ ان غریبوں کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہو یار، حمید نے اسے کہا۔ کون سے غریب؟ میں عائشہ اور اس کے باپ کی بات کر رہا ہوں۔ اگر ٹکر لینی ہے تو کسی حیثیت والے گھر سے لو۔ وہ تمہارے کیا لگتے ہیں؟ میں یہ بھی بتا دوں گا، حمید نے کہا۔ تمہاری تو ان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی تو ہے نہیں، تم تو کرائے کی غنڈہ گردی کر رہے ہو، اور تم عائشہ کے لیے جھک مار رہے ہو، بدماش نے کہا۔ اپنا سر اوکھلی میں نہ دے بے وقوف، عائشہ کو میں ایسا غائب کروں گا کہ تم ساری عمر اسے ڈھونڈتے رہو گے۔ یہاں سے بات بڑھ گئی، گالی گلوچ ہوئی۔ حمید نے بڑی تیزی سے بدماش کے منہ پر 2 3 گھونسے مارے۔ غنڈے نے چاقو نکال لیا اور حمید کو مارا۔ حمید نے اس کا چاقو والا بازو اپنے بازو پر روک لیا، لیکن چاقو کی نوک حمید کے بازو پر لگ گئی۔ یہ نہایت معمولی زخم تھا۔ حمید نے بدماش کے اس بازو کی کلائی پکڑ کر اتنی زور سے مروڑی کہ اس کے ہاتھ سے چاقو گر پڑا۔ حمید نے چاقو اٹھانے کے لیے بدماش کی کلائی چھوڑ دی۔ وہ جھکا ہوا تھا۔ بدماش نے اس کی پیٹھ پر گھونسے مارے اور پھر اسے کمر سے پکڑ کر گرانے لگا۔ حمید نے جھکے جھکے اس کی ران میں چاقو مارا، جو 1 2 انچ اس کے پٹھے میں اتر گیا ہوگا۔ گاؤں کے کچھ آدمی اور حمید کا بڑا بھائی آ گیا۔ بدماش بھاگ گیا۔ نمبردار بھی آ گیا۔ ساتھ اس کا بیٹا بھی تھا جو حمید کا دوست تھا۔ اس نے باپ کے ایسے کان بھرے کہ نمبردار حمید کو اور 3 4 معزز آدمیوں کو ساتھ لے کر تھانے چلا گیا اور تھانے دار کو بتایا کہ فلاں 10 نمبریے نے حمید پر قاتلانہ حملہ کیا ہے۔ اس نے اس بدماش کا چاقو تھانے دار کے آگے رکھ دیا اور حمید سے پوچھا کہ بات کیا ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ایک کانسٹیبل سے کہا کہ وہ اس 10 نمبریے کو تھانے لے آئے۔ حمید نے تھانے دار کو بتایا کہ یہ بدماش ان کے مزاروں کی بیٹی کو تنگ کرتا رہتا ہے اور اس کے ماں باپ اور بھائی کو دھمکیاں دیتا رہتا ہے۔ حمید نے کہا کہ میں نے اسے کہا کہ ان غریبوں کا پیچھا چھوڑ دے۔ اس نے چاقو نکال کر مجھے مارا، میں نے اس کے ہاتھ سے چاقو چھینا تو اور اس کی ٹانگ میں مار دیا۔ حمید نے پوری لڑائی سنائی۔ نمبردار نے الگ اس بدماش کے خلاف تھانے دار کے کان بھرے۔ حمید نے تھانے دار کو یہ بھی بتا دیا کہ یہ بدماش شاہ جی کا پالتو غنڈہ ہے اور شاہ جی کے کہنے پہ اس لڑکی کو پھانسنا چاہتے ہیں، لیکن یہ لڑکی ان کے ہاتھ نہیں آئی۔ کیا تم اس کے خلاف پرچہ کرانا چاہتے ہو؟ تھانے دار نے حمید سے پوچھا۔ نہیں جی، حمید نے جواب دیا۔ یہ تو نمبردار صاحب مجھے تھانے لے آئے ہیں، میں نے تو آپ کے پاس آنا ہی نہیں تھا۔ کچھ دیر کے بعد بدماش آ گیا۔ تھانے دار نے اس سے کچھ بھی نہ پوچھا۔ ایک ہیڈ کانسٹیبل کو بلایا اور اسے کہا کہ اس 10 نمبریے کو لے جاؤ اور اس کا دماغ درست کرو۔ ظاہر ہے کہ اسے بری طرح مارا پیٹا گیا تھا۔ اس کے بعد اس غنڈے کو شاہ جی کے گھر جاتے کبھی نہ دیکھا گیا۔ شاہ جی اپنی یہ توہین برداشت نہ کر سکا۔ اس نے انتقام لینا تھا، لیکن وہ بہت ہی چالاک آدمی تھا۔ اس نے اپنے کسی اور غنڈے کو حمید کے پیچھے ڈالنے کے بجائے ایک اور ہی طریقہ اختیار کیا۔ اس واقعے کے دوسرے تیسرے دن حمید کو اس کے گاؤں کے ایک آدمی نے بتایا کہ شاہ جی اس کی بہت تعریف کر رہے تھے، کہتے تھے کہ حمید اصل مرد ہے جس نے ایک 10 نمبریے کو اپنے آگے جھکا لیا۔ اس آدمی نے حمید کو اور بھی کچھ باتیں سنائیں، یہ سب حمید کی تعریف میں تھی۔ حمید یار،
उसी शाम एक और आदमी हमीद से मिला। शाह जी तुम पर बहुत खुश हैं। मैं वहां गया तो वो तुम्हारी ही बात कर रहे थे। इस तरह चार पांच आदमियों ने हमीद को बताया कि शाह जी उस पर बहुत खुश हैं कि उसने एक ऐसे बदमाश का सर नीचा कर दिया है जिससे सब डरते थे। हमीद इस सोच में पड़ गया कि ये बदमाश तो शाह जी का अपना आदमी था, फिर शाह जी उसके खिलाफ क्यों हो गए हैं। बहरहाल हमीद फूंक में आ गया। वो गैर मामूली तौर पर दलेर हो सकता था और था भी, लेकिन वो शाह जी जैसा चालाक और अय्यार नहीं हो सकता था। वो शाह जी की बातों में आ गया। एक आध दिन और गुजरा तो उसे एक आदमी ने कहा कि शाह जी उसे बहुत याद करते हैं, कहते हैं कि उस लड़के को शाबाश देना चाहता हूँ। किसी वक्त चला जाऊंगा, हमीद ने कहा। किसी वक्त नहीं, उस आदमी ने कहा, अभी जाओ, वो तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। तुम तो खुशकिस्मत हो यार, शाह जी तुम्हें खुद बुला रहे हैं। हमीद उसी वक्त चला गया। शाह जी अपने खास कमरे में था। उसे हमीद के आने की इत्तला मिली तो हमीद को उसने उसी कमरे में बुला लिया। हमीद उसे उसी एहतराम से मिला जिस एहतराम से पीरों को मिला जाता है। उसने शाह जी के घुटने छुए और दोनों हाथ माथे पर रख कर सलाम किया। वाह हमीद वाह, शाह जी ने कहा, असल मर्द हो तुम। तुमने एक 10 नंबरी को लगाम डाली और थानेदार को भी राम कर लिया। आपकी दुआ है शाह जी, हमीद ने कहा। मुझे तुम जैसे शेर की जरूरत है। शाह जी ने कहा और उठ खड़ा हुआ। बोला, आओ, साथ वाले कमरे में बैठते हैं, यहाँ कोई ना कोई आता जाता है। मैंने तुमसे एक खास बात करनी है। शाह जी ने एक दरवाज़ा खोला और हमीद को साथ वाले कमरे में ले गया। दरवाज़ा बंद कर दिया लेकिन जंजीर ना चढ़ाई। ये कमरा ज्यादा कुशादा था। इसमें सिर्फ दो चारपाइयां पड़ी थीं। एक चारपाई पर दो आदमी बैठे हुए थे जो हमीद के लिए अजनबी थे। एक अधेड़ उम्र था और दूसरे की उम्र उससे जरा कम थी। लो भाइयों, शाह जी ने हमीद के पीछे होकर कहा, तुम्हारा शिकार जाल में आ गया है, संभालो इसको और ऐसी मुरम्मत करो कि सारी उम्र यहां आकर सजदा करता रहे। अंदर की मार मारो। इसका मतलब था कि घूंसों की मार दो ताकि कोई जख्म और कोई चोट नजर न आए। शाह जी ने पीछे से हमीद को अपने बाजुओं में जकड़ लिया। हमीद की पीठ शाह जी के सीने के साथ लगी हुई थी। शाह जी कवि हैकल था। वो दोनों आदमी हमीद की तरफ आए। हमीद समझ गया कि वो उसके पेट में घूंसे मारेंगे। जब वो उसके करीब आए और उन्होंने मुक्के ताने तो हमीद पूरी ताकत से उछला और एक फ्लाइंग किक एक के पेट में और दूसरी दूसरे के पेट में मारी। वो दोनों पीछे को गिरे। चूंकि हमीद शाह जी की गिरफ्त में था और शाह के सीने से उसकी पीठ लगी हुई थी, हमीद ताकतवर जवान था। उसने दोनों आदमियों को उछल कर किक मारी तो उसके जिस्म का पीछे का धक्का शाह जी को इतनी जोर से लगा कि वो दीवार से जा लगा। दीवार फुट 2 फुट दूर थी। शाह जी का सर भी दीवार से लगा। हमीद के गिर्द उसके बाजुओं की गिरफ्त बेजान हो गई। हमीद फुर्तीला जवान था। वो फौरन शाह जी के बाजुओं से निकल आया। पीछे को घूमा। शाह जी टांगे फैलाए दीवार के सहारे खड़ा था। वो अभी संभला नहीं था कि उसका सीना अंदर से हिल गया था। हमीद ने उछलकर शाह जी की दोनों टांगों के दरमियान ऊपर को किक मारी। शाह जी के मुंह से कर्बनाक आवाज निकली और वो वहीं दोहरा हो गया। ये सारा एक्शन 3-4 सेकंड में हो गया। शाह जी तो दीवार के साथ लग कर बैठ ही गया। उसके दोनों आदमी संभल कर हमीद की तरफ आए। हमीद एक चारपाई की दूसरी तरफ हो गया। दोनों चारपाई पर चढ़कर उस तक पहुंचना चाहते थे, लेकिन हमीद ने चारपाई अपनी तरफ खींची और फिर बड़ी ही जोर से उनकी तरफ धकेली। चारपाई का लंबा बाजू उन दोनों के घुटनों पर लगा। हड्डी की चोट बड़ी सख्त होती है। दोनों आदमी चोट खाकर पीछे हटे। हमीद ने अपनी तरफ से चारपाई उठाई और उन दोनों पर फेंक दी। पेशतर इसके कि वो संभलते हमीद कमरे से निकल गया और शाह जी की हवेली से भी निकल गया। पीछे उसकी ललकार रह गई, अपने जिन्नों को मेरे पास भेजोए धोखेशाह। हमीद नंबरदार के यहाँ गया और उसे यह वाकया सुनाया। नंबरदार का बेटा जो हमीद का दोस्त था, बाप के पीछे पड़ गया कि थाने चलो वरना शाह जी हमीद को मरवा देगा। हमीद खुद भी यही चाहता था। नंबरदार उसे थाने ले गया। थाना कुछ दूर एक बड़े गांव में था। थानेदार बड़ा ही सख्त और अपने फराइज को समझने वाला आदमी था। 2-3 दिन पहले शाह जी का एक गुंडा हमीद पर हमला कर चुका था। अब ये दूसरा वाकया हो गया। थानेदार ने एएसआई से कहा कि एक हेड कांस्टेबल और 2 कांस्टेबलों को साथ लो और उस शाह और उन 2 आदमियों को थाने ले आओ। शाह जी और उसके आदमी 1.5 घंटे बाद आ गए। उन दोनों को हवालात में बंद कर दो, थानेदार ने हुक्म दिया, और शाह साहब आप मेरे साथ बैठ जाएं। शाह जी के दोनों आदमियों को हवालात में बंद कर दिया गया। शाह साहब, थानेदार ने शाह जी से कहा, आपके कब्जे में जिन होंगे, चुड़ैलें भी होंगी और भूत भी होंगे, लेकिन मैं अंग्रेज के कानून का पाबंद हूँ। मैं ये जानता हूँ कि आपने इस लड़के पर आज दूसरा वार किया है।
میں اسے قاتلانہ حملہ لکھ کر آپ کی عزت خاک میں ملا سکتا ہوں۔ آپ 5 سال کے لیے اندر ہو جائیں گے۔ آپ کی منڈی چل رہی ہے، اسے چلتا رہنے دیں۔ شاہ جی نے ایک دو دفعہ بولنے کی کوشش کی لیکن تھانے دار نے اسے بولنے نہ دیا۔ میں آپ پر مہربانی کر رہا ہوں، تھانے دار کہہ رہا تھا۔ آپ مجھے تحریر دیں کہ آئندہ اس قسم کی حرکت نہیں کریں گے اور ان مزاروں اور ان کی بیٹی عائشہ کو تنگ نہیں کریں گے اور ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھیں گے۔ تھانے دار نے شاہ جی سے یہ تحریر لکھوائی، اس کے دستخط کروائے، نمبردار کا بحیثیت گواہ انگوٹھا لگوایا اور نمبردار کے بیٹے کو بھی گواہ بنا کر اس کے دستخط لیے اور شاہ جی کو خوب ڈرایا دھمکایا۔ اس کے جو 2 آدمی حوالات میں بند تھے انہیں کانسٹیبلوں سے پھینٹی لگوائی اور انہیں چلتا کیا۔ حمید، تھانے دار نے کہا، تم فارغ اور نکمے گاؤں میں کیوں پھرتے رہتے ہو؟ تم لوگوں نے زمینیں بٹائی پر دے رکھی ہیں، بہتر ہے فوج میں بھرتی ہو جاؤ اور اپنی زندگی کا کوئی راستہ بناؤ۔ آج تو میں ہوں، میرا ایمان کچھ اور ہے، کل پرسوں کوئی ہندو یا سکھ تھانے دار آ گیا یا کوئی حرام خور مسلمان میری جگہ آ گیا تو یہ شاہ اسے ہاتھ میں لے کر تمہیں اڑا دے گا اور تمہارے خاندان کے لیے نئی سے نئی مصیبت کھڑی کیے رکھے گا۔ تم فوجی بن گئے تو ڈپٹی کمشنر کو صرف ایک درخواست دو گے کہ گاؤں میں فلاں آدمی تمہارے والدین کو تنگ کرتا ہے تو اس آدمی کی گرفتاری کا حکم نامہ جاری ہو جائے گا۔ اس طرح میں بھرتی ہو گیا۔ حمید نے مجھے یہ داستان سنا کر کہا، میں نے اس شاہ سے بہت بڑا انتقام لینا ہے۔ ضرور لینا ہے، میں نے کہا، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ہم دونوں نے بڑا ہی خوفناک پروگرام بنا لیا۔ اپنی زندگی کی داستان سناتے سناتے خیال آتا ہے کہ میں کسے سنا رہا ہوں۔ سننے والے یہ سنیں گے ہی کیوں؟ میں کوئی بہت بڑا سیاسی لیڈر نہیں ہوں، بڑے علماء دین میں سے نہیں ہوں، لیکن ابن صحرا صاحب اور ایڈوکیٹ صاحب کہتے ہیں کہ بولتے جاؤ، سناتے جاؤ، سننے والے دلچسپی سے سن لیں گے۔ میں صرف یہ خرابی محسوس کر رہا ہوں کہ زمانہ بالکل ہی بدل گیا ہے، لوگ بدل گئے ہیں، لوگوں کی سوچیں اور ان کے کردار بدل گئے ہیں۔ میں کچھ ایسے کردار پیش کروں گا جو آج کے دور میں کسی افسانے کے کردار معلوم ہوں گے۔ وہ خلوص، پیار اور جذبہ ایثار کا زمانہ تھا۔ آج لوگوں میں تسنا اور شو بازی آ گئی ہے۔ شہروں کا معاملہ تو بالکل ہی کچھ اور ہو چکا ہے۔ پھر بھی سنا رہا ہوں۔ کچھ دنوں کے بعد میرے دوست کا، صداقت جس کا نام تھا، اس کا خط آیا۔ مجھے معلوم تھا کہ دوست نے کیا لکھا ہوگا۔ خط میں پہلی خبر یہی تھی کہ واجدہ کی شادی ہو گئی ہے۔ صداقت کو یہ تو معلوم ہی نہیں تھا کہ واجدہ نے نکاح کے وقت قبول کیا کہا تھا یا نہیں، یا اس نے قبولیت کے لیے سر ہلایا تھا یا نہیں۔ صداقت نے لکھا تھا کہ اس کی بہن نے اسے بتایا تھا کہ لڑکیاں گھروں سے رخصت ہوتے روتی ہی ہیں، لیکن واجدہ کا رونا کسی سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ وہ تو یوں روتی تھی جیسے اس کا باپ مر گیا ہو۔ وہ جنگ کا زمانہ تھا، فوجیوں کو بہت کم چھٹی ملتی تھی۔ واجدہ کے خاوند آصف کو شادی کے لیے صرف 10 دن چھٹی ملی تھی۔ صداقت کا اگلا خط 20-22 دنوں کے بعد آیا۔ اس نے کہا کہ وہ واجدہ سے ملا تھا۔ واجدہ نے اسے بتایا کہ پہلی رات اس نے اپنے خاوند کو صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ میں نے نکاح کے وقت تمہیں قبول نہیں کیا تھا، اس لیے تم میرے خاوند نہیں بن سکتے، نہ میں تمہیں اپنا خاوند مانتی ہوں۔ صداقت نے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ مارا۔ واجدہ نے اسی قسم کا تھپڑ اس کے منہ پر مارا۔ وہ تو ہکا بکا رہ گیا۔ یقین جانیے جب میں نے خط میں یہ پڑھا تو میں نے اسے سچ نہ مانا۔ ہمارے دیہاتی علاقے میں کوئی عورت، خصوصاً پہلے روز کی دلہن، اپنے خاوند کو تھپڑ مار دے، انہونی سی بات ہے۔ خاوند اس کا گلا گھونٹ دے گا، اگر گلا نہ گھونٹے تو یہ ضرور کرے کہ اسی وقت اسے میکے روانہ کر دے۔ صداقت نے لکھا کہ واجدہ نے آصف کے منہ پر تھپڑ مار کر کہا کہ مجھ پر ہاتھ اٹھایا تو چیختی چلاتی باہر نکل جاؤں گی اور تمہارے اس سارے گاؤں کو جگا کر ایسا الزام تھوپوں گی کہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے۔ میں تمہارا اس تھپڑ کا جواب دوں گا، آصف نے کہا، لیکن سوچ کر ساری عمر یاد رکھو گے۔ بہت دیر آصف خاموش بیٹھا رہا، پھر اس نے واجدہ کے ساتھ اس طرح باتیں شروع کر دیں جیسے ان دونوں نے ایک دوسرے کو تھپڑ مارا ہی نہیں تھا۔ میں مرد ہوں، آصف نے واجدہ سے کہا۔ عورت دلیر اور نڈر ہو سکتی ہے لیکن وہ مرد سے زیادہ طاقتور نہیں ہو سکتی۔ میں تمہاری ہڈیاں توڑ سکتا ہوں، تمہیں مجبور کر سکتا ہوں کہ فوراً میری بیوی بن جاؤ، لیکن جس مرد میں طاقت ہو اسے زیب نہیں دیتا کہ وہ عورت پر اپنی طاقت آزمائے۔ میں اونچی ذات کا خاندانی آدمی ہوں اور تمہاری بھی یہی ذات ہے اور تم بھی خاندانی لڑکی ہو۔ میرا فرض بنتا ہے کہ ایک بار تمہیں اونچ نیچ سمجھا دوں، آگے تمہاری مرضی، سمجھو یا نہ سمجھو۔ میں تمہیں زبردستی بیاہ کر نہیں لایا۔ میں نے اپنے ماں باپ کو بتا دیا تھا، واجدہ نے کہا، میں نے صاف کہہ دیا تھا کہ میں آصف کو قبول نہیں کروں گی۔
इसमें मेरा क्या कसूर? आसिफ ने कहा। मैंने तुम्हें अगवा तो नहीं किया। तुम किसी तरह मुझे बता देती तो मैं अपने माँ बाप को तुम्हारा रिश्ता लेने से रोक देता। तुम्हारे साथ तुम्हारे अपने माँ बाप ने जबरदस्ती की है और तुम सजा मुझे दे रही हो। मेरे साथ लड़ाई झगड़े से तुम्हें क्या मिलेगा? तुमने मुझे थप्पड़ मारा था, वाजदा ने कहा। मैंने तुम्हें थप्पड़ इसलिए मारा है कि दोबारा मुझ पर हाथ ना उठाओ। तुम बातें करो, मैं सुनूंगी और लड़ाई झगड़ा नहीं करूंगी। मैंने मान लिया है कि तुम मुझे उठाकर नहीं लाए। मैंने एक ही बात कहनी है, आसिफ ने कहा। अपने माँ बाप और अपने खानदान की इज्जत का ख्याल रखो। मैं तुम्हें अभी घर से निकाल सकता हूँ। ये सोचो कि जहेज समेत जब तुम अपने घर वापस जाओगी तो तुम्हारे माँ बाप की क्या इज्जत रह जाएगी। मुझसे लोग पूछेंगे कि मैंने तुम्हें वापस क्यों भेजा है तो मैं तुम पर बहुत बड़ा इल्जाम आयद करूंगा। फिर तुम सारी उम्र घर में बैठी रहोगी। मैं जिद में आकर तुम्हें तलाक नहीं दूंगा। मैं जानता हूं कि तुम किसी और को चाहती हो। मैं ये नहीं कहता कि अपने दिल में मेरी मोहब्बत पैदा कर लो, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि तुम जिस किसी को भी चाहती हो वो तुम्हारे साथ बेवफाई भी कर सकता है। वाजदा ने ये बातें सदाकत को सुनाई थी जो सदाकत ने मुझे लिख भेजी, और वाजदा ने सदाकत से कहा कि ये सारी बातें मुझे लिख देना। सदाकत ने यह भी लिखा कि वाजदा ने आसिफ से अपनी ये शर्त मनवा ली है कि वो आसिफ की गैर हाजिरी में उसके घर नहीं रहेगी, अपने माँ बाप के पास रहा करेगी। आसिफ चला गया और वाजदा अपने घर आ गई। मैं जानता था कि वाजदा में मर्दों से ज्यादा जुर्रत थी और वो किसी से दबने वाली नहीं थी, लेकिन इसका यह मतलब नहीं था कि आसिफ उससे दब गया था। ये तो मुझे मालूम ही नहीं था कि वो कैसा आदमी है। अगर उसने वाजदा का थप्पड़ खाकर भी ऐसी बातें की थी तो मैं आज भी यही कहता हूं कि वो ऊंचे किरदार का आदमी था। वो तो वाजदा को जलीलो ख्वार कर सकता था। एक बात और थी, वाजदा बहुत खूबसूरत लड़की थी। आसिफ इतनी खूबसूरत लड़की को किसी कीमत पर छोड़ना नहीं चाहता था। ये मैं जानता था कि उसके हुस्न में कोई तलिस्माती सा असर था जो देखने वाले पर हिप्नोटिज्म जैसा तासुर कर देता था। मेरी ट्रेनिंग के तकरीबन 4 माह गुजर गए थे। सदाकत का खत आया जिसमें उसने लिखा था कि आसिफ करीबी छावनी में आ गया है। ये छावनी हमारे कस्बे से तकरीबन 30 मील दूर थी। मैं उसका नाम नहीं बताऊंगा। ट्रेनिंग होती रही। बड़ी ही सख्त ट्रेनिंग थी। हमीद तो देहाती था, सख्तियां झेलने का आदी था। मैं शहरी जिंदगी का आदी था। आहिस्ता आहिस्ता मैं भी फौजी डिसिप्लिन का आदी हो गया। अमन के ज़माने में ट्रेनिंग का अरसा ज़्यादा था, लेकिन जंग की वजह से यह अरसा कम कर दिया गया था। उधर जापानी फौजें बर्मा की तरफ बढ़ रही थीं। आगे हिंदुस्तान था, अंग्रेज़ों की जान पर बनी हुई थी। ट्रेनिंग 7 महीनों में ख़त्म कर दी गई और मुझे और हमीद को चंद और सिपाहियों के साथ बटालियन में भेज दिया गया। ये बटालियन उसी छावनी में थी जिसमें आसिफ की सिग्नल यूनिट थी। बटालियन में भेजने से पहले हमें 5-5 दिन की छुट्टी दी गई। सदाकत से मुलाकात हुई। मैं किसी न किसी तरह वाजदा से मिलना चाहता था, लेकिन सदाकत ने बताया कि 3 दिन गुजरे आसिफ आया था। उसे सरकारी क्वार्टर मिल गया है और वो वाजदा को साथ ले गया है। शाम होने को थी। मैं बाजार से घर को आ रहा था कि वो बदमाश मिल गया जिसने मुझे धमकी दी थी कि इस शहर से चले जाओ वरना पछताओगे। क्यों खानी? उसने तंजिया कहा। कैसी गुजर रही है? यहाँ रहते तो बहुत ख्वार होते। कौन ख्वार करता मुझे? मैंने पूछा। तुम किराए के गुंडे। जाओ बाबा जाओ। उसने ऐसे अंदाज से कहा जैसे मुझे कुछ समझता ही ना हो। अभी तेरी अंतड़ियां बाजार में बिखरी हुई होंगी। मैं तो उसकी शक्ल देखकर ही खोल उठा था। उसके मुंह से ये अल्फाज निकले ही थे कि मेरे इरादे के बगैर मेरे दाएं हाथ की मुट्ठी बंद हुई और मेरा मुक्का उसकी आंखों के दरमियान नाक पर इतनी जोर से बढ़ा कि वो 4-5 कदम पीछे को गिरा। उठने लगा तो उसने सर को दाएं बाएं हिलाया। उसका सर डोल रहा था। उससे उठा नहीं जा रहा था। उसे मालूम नहीं था कि मेरे दिल में उसके खिलाफ 8-9 महीनों से कहर भरा हुआ था, जो कम होने के बजाय बढ़ता ही जा रहा था। वो खुशकिस्मत था कि मेरा हाथ उसकी गर्दन पर नहीं चला गया था, वरना मैं उसका गला घोंट देता। मेरे जिस्म में जान तो पहले ही बहुत थी, लेकिन फौजी ट्रेनिंग ने मेरे जिस्म को लोहे जैसा मजबूत बना दिया था। मुझे अंदाजा था कि यह मेरा मुक्का हथौड़े की तरह उसे लगा होगा। मुझ में इतनी ताकत थी या नहीं? ये बात भी थी कि उसके जिस्म में चर्स ने कुछ नहीं छोड़ा था। वो बदमाशी के जोर पर हर किसी के लिए खौफ का बायस बना हुआ था। वो अभी पूरी तरह उठा नहीं था। मैंने उसके सर के बाल मुट्ठी में ले लिए और झटके से ऊपर को खींचे। वो फौरन उठा। उसने बड़ी तेजी से कुर्ते की पहलू वाली जेब से चाकू निकाला। ये लंबा चाकू था जो बदमाश और गुंडे अपने पास रखा करते थे। इसे हम कमानीदार चाकू कहा करते थे। मैंने चाकू देख लिया था। उसके बाल मेरी मुट्ठी में थे। उसने दाएं तरफ से चाकू मेरे पहलू में मारना चाहा। उसका वार बड़ा तेज था, लेकिन मैं चौकन्ना था।
मैंने बाएं बाजू से उसका वार रोक लिया और फिर उसके बाल छोड़कर उसके मुंह पर पहले जैसा मुक्का मारा। वो पहले की तरह तेवरा कर गिरा और उसके हाथ से चाकू गिर पड़ा। उसमें अब मजीद मार खाने की हिम्मत नहीं रही थी। लोग भी इकट्ठे हो गए थे। दो तीन आदमी दरमियान में आ गए। वो गुंडा उठकर चाकू उठाने लगा। उसका एक पहलू मेरे सामने था, वो झुका हुआ था। दो आदमियों ने मुझे पकड़ लिया था। मैंने उसके पहलू में बड़ी जोर से ठुड्डा मारा। उसके बाद वो उठ न सका। तुम इज्जतदार खानदान के आदमी हो खानी, एक आदमी मुझे कह रहा था। किस घटिया आदमी के साथ तुमने लड़ाई मोल ले ली है? ये पुलिस से मिले हुए हैं खानी, एक और आदमी ने मेरे कान में आहिस्ता से कहा। ये पुलिस के मुखबर होते हैं और इस कमीने से मुंह न लगाओ। वो कमीना पहलू में लात खाकर उठने के काबिल नहीं रहा था। मैंने झूठ बोलना शुरू कर दिया। मैं बड़ी ही बुलंद और गुस्सीली आवाज में कह रहा था कि ये फलां राजे का किराए का गुंडा है। इसने मुझे धमकी दी थी कि इस शहर से निकल जाओ वरना सारी उम्र पछताओगे। राजा साहब इसकी हल्लाशेरी कर रहे हैं। मैंने तो वैसे भी फौज में भर्ती होना था, मैं भर्ती हो गया। कल ही छुट्टी पर आया हूँ। आज ये मुझे रास्ते में मिला और मेरे साथ इस तरह बातें की जैसे मैं इसका कमी कमीन हूँ और जैसे मैं इसके डर से शहर से भाग गया और फौज में भर्ती हुआ था। मैंने मजीद झूठ बोला कि मैंने इसके साथ शराफत से बात की तो इसने चाकू निकाल लिया और मुझे मारा, लेकिन मैंने इसका बाजू पकड़ लिया और इसके फिर दो तीन मुक्के मार दिए। उस चरसी गुंडे की यह हालत हो गई थी कि उससे बोला भी नहीं जाता था। मैंने कहा कि मैं थाने जा रहा हूं। दो तीन आदमियों ने मुझे थाने जाने से रोका। मैं थाने जरूर जाऊंगा, मैंने कहा। मैंने कल परसों अपनी नौकरी पर चले जाना है, मेरे बाद ये मेरे घर वालों को तंग करेगा। मैं तो इसके पालने वाले राजे के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाऊंगा। जो लोग इकट्ठे हो गए थे उनमें से बहुत से हैरत से मुझे देख रहे थे। वो इसलिए हैरान थे कि मैं एक राजा साहब के खिलाफ जबान दराजी कर रहा हूं। मैं इस वजह से इतना दलेर हो गया था कि मैं फौजी था। जंग अजीम के वक्त के जो लोग जिंदा हैं उनसे पूछिए कि उस जमाने में फौजी की कितनी कदर थी और अंग्रेजों ने लोगों पर ही नहीं बल्कि सरकारी महकमों पर भी फौजियों का रौब बिठा रखा था। तहसीलदारों, थानेदारों और उनसे छोटे सरकारी अहलकारों को डिप्टी कमिश्नरों की तरफ से हुक्म मिला हुआ था कि कोई फौजी किसी भी किस्म की कोई शिकायत लेकर आए या कोई दरखास्त दे तो फौरी तौर पर उसकी शिकायत रफा की जाए और उसकी दरखास्त पर कार्रवाई की जाए। वजह यह थी कि अंग्रेज बादशाह अपनी इतनी बड़ी बादशाही को जर्मनों और जापानों से फौजी ताकत से ही बचा सकता था। फौजियों के मुतल्लिक लोगों की जो राय थी वो मैं अपने मोहल्ले के एक बुजुर्ग की जबानी बताता हूँ। मैं छुट्टी आया तो वो मुझे मिले और बहुत खुश हुए। कहने लगे कि आजकल दो ही चीजों की कदर है, एक सरकारी डेयरी की गायें और दूसरे फौजी। मेरे दो तीन दोस्त भी तमाशाइयों में मौजूद थे। उन्होंने मेरा साथ दिया। उन्हें इस लड़ाई के पस मंजर का इल्म था। मैंने उन्हें साथ लिया और हम थाने चले गए। मैं चूंकि वर्दी में नहीं था इसलिए अपना तारुफ करवाना पड़ा। मैं हवालदार क्लर्क था। इसके साथ मैंने ये भी कह दिया कि मैं इंटेलिजेंस में हूँ। थानेदार पर अच्छा खासा असर हुआ। उसने बड़ी हमदर्दी से पूछा कि मैं क्या खिदमत कर सकता हूँ। मैंने उस गुंडे और उसकी पुश्त पनाही करने वाले राजा साहब के खिलाफ झूठ सच मिलाकर थानेदार को सारा मामला सुना दिया और आखिर में कहा कि उस गुंडे ने मुझ पर चाकू से कातलाना हमला किया है। उस राजे के साथ आपको क्या दुश्मनी है? थानेदार ने पूछा। दुश्मनी ये है जनाब, मैंने कहा। राजा साहब अपनी बेटी को तालीम दिलवाना चाहते थे। उन्होंने मुझे कहा कि लड़की को उर्दू अंग्रेजी पढ़ाया करो। मैंने उनका हुक्म माना और उनके घर जाकर लड़की को पढ़ाना शुरू कर दिया। मैंने देखा कि उस लड़की में अपने बाप वाला और अपनी ऊंची जात वाला तकब्बुर और गरूर बिल्कुल नहीं। वो बड़ी शरीफ और समझदार लड़की है। उसकी एक जगह मंगनी हो गई थी। जब शादी का दिन मुकर्रर करने का वक्त आया तो लड़की ने उस लड़के के साथ शादी करने से इनकार कर दिया। उसने बेवकूफ़ी ये की कि अपनी माँ से कह दिया कि वो मेरे साथ शादी करना चाहती है। राजा साहब को पता चला तो उन्होंने मुझे हुक्म दिया कि मैं आइंदा उनके घर ना आया करूं। अगले रोज उन्होंने उस बदमाश को मेरे पीछे डाल दिया। उस शख्स ने मुझे धमकी दी कि शहर से फौरन निकल जाओ वरना पछताओगे। मैं उन धमकियों से डरने वाला नहीं था, लेकिन मेरे वालिद साहब और दूसरे बुजुर्गों ने भी मशवरा दिया कि बेहतर यही है कि तुम फौज में भर्ती हो जाओ वरना ये लोग तुम्हें तंग करते रहेंगे। जनाब आला, मैंने माँ बाप की इज्जत की खातिर ये फैसला मान लिया और मैं फौज में भर्ती हो गया। मेरी काबिलियत को देखते हुए अंग्रेज अफसरों ने मुझे इंटेलिजेंस की ट्रेनिंग दी। मुझे हवालदारी का ओहदा दिया। आप जानते हैं कि इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है? ये दुश्मन के जासूसों को पकड़ने वाला महकमा होता है। अब मैं ट्रेनिंग के बाद 5 दिनों की छुट्टी आया हूँ। आज ये बदमाश रास्ते में मिल गया। इसके बाद मैंने वही झूठ बोला जो तमाशाइयों के सामने बोला था। मैंने बार बार ये कहा
کہ اس بدमाش نے مجھ پر قاتلانہ حملہ کیا ہے۔ تھانے دار نے زوردار کہا لگایا اور بولا، یہ تو فلمی سٹوری ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ آپ نے کوئی چکر چلایا ہوگا۔ نہ جی نہ، میں نے کہا، میں پہلے بتا چکا ہوں کہ بڑی شریف اور بڑی سمجھدار لڑکی تھی وہ۔ اس کی تو شادی بھی ہو چکی ہے۔ کیا آپ اس غنڈے کے خلاف قاتلانہ حملے کا پرچہ کروانا چاہتے ہیں؟ تھانے دار نے پوچھا۔ نہیں جی، میں نے جواب دیا، میں پرسوں چلا جاؤں گا، کون عدالتوں کی پیشیاں بھگتتا رہے۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ آپ اس غنڈے کو لگام ڈالیں۔ یہ ٹھیک ہے، تھانے دار نے خوش ہو کر کہا، میں خود بھی یہی چاہتا تھا کہ مقدمے بازی میں نہ ہی پڑیں، آپ باہر بیٹھیں، میں ابھی ان کا بندوبست کرتا ہوں۔ ہم باہر بیٹھ گئے۔ تھانے دار نے راجہ صاحب اور اس کے غنڈے کو بلا لیا۔ کچھ وقت تو لگ گیا لیکن تماشا بڑا اچھا رہا۔ تھانے دار نے دونوں کو اپنے پاس بلایا، مجھے اور میرے دوستوں کو بھی بلا لیا۔ پھر اس نے راجہ صاحب کی جو بے عزتی کی ہے وہ میری توقع سے بہت زیادہ تھی۔ میں پوری تفصیل سے لکھنا ضروری نہیں سمجھتا کہ تھانے دار نے راجہ صاحب کو کیا کیا باتیں کہی تھیں۔ وہ چاقو میرے حوالے کر دو، تھانے دار نے غنڈے سے کہا۔ تیرے خلاف تو میں قاتلانہ حملے کا پرچہ کر رہا ہوں، تمہارے یہ راجہ صاحب بھی اس واردات میں شامل ہیں۔ میں دونوں کو حوالات میں بند کروں گا۔ دونوں نے تڑپنا شروع کر دیا، اپنی صفائی میں کچھ نہ کچھ کہے جا رہے تھے اور کبھی ہاتھ جوڑ کر تھانے دار کی منت سماجت کرتے، لیکن تھانے دار ان پر دباؤ ڈالتا چلا گیا۔ غنڈے نے جیب سے چاقو نکال کر تھانے دار کے حوالے کر دیا۔ پھر تھانے دار نے میری طرف اشارہ کر کے کہا، یہ صاحب تمہیں معاف کر دیں تو میں یہ پرچہ نہیں کروں گا۔ دونوں نے رخ میری طرف کر لیا اور میری منتیں کرنے لگے۔ میں نے غنڈے کے چہرے پر دیکھا، دو جگہ پر ابھار تھا اور وہاں اس کے چہرے کا رنگ نیلا ہو گیا تھا۔ تھانے دار نے اس کے ان نشانات کی طرف توجہ ہی نہ دی، حالانکہ اس نے کہا تھا کہ میں نے اسے مارا ہے۔ جناب اعلیٰ، میں نے تھانے دار سے کہا، کوئی ضمانت ہونی چاہیے کہ میری غیر حاضری میں یہ لوگ میرے گھر والوں کو پریشان نہیں کریں گے۔ میں اس کی ضمانت کا بندوبست تو ابھی کر دیتا ہوں۔ تھانے دار نے اس بدماش کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ پھر اس نے ایک ہیڈ کانسٹیبل کو بلایا اور کہا، اسے لے جاؤ اور اس کے دماغ سے بدماشی نکال دو۔ ہیڈ کانسٹیبل نے اسے بازو سے پکڑا اور باہر لے گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد تھانے کے پچھواڑے سے چیخو پکار سنائی دینے لگی۔ میں سمجھ گیا کہ بدماش کے دماغ سے بدماشی نکالی جا رہی ہے۔ راجہ صاحب، تھانے دار نے کہا، میں آپ کو زیادہ ذلیل نہیں کروں گا۔ آپ کوئی معزز اور ذمہ دار ضامن پیش کر دیں جو دو گواہوں کے سامنے یہ تحریر دے دے کہ آپ ان کے خاندان کو عملی یا زبانی طور پر پریشان نہیں کریں گے۔ جو حکم سرکار، راجہ صاحب نے کہا، میں ایک ضامن لے آتا ہوں۔ مختصر یہ کہ تھانے دار نے میرا روب جما دیا، راجہ صاحب سے ایک ضامن کی تحریر لی گئی۔ اس بدماش کا تو یہ حال تھا کہ پہلے اس نے مجھ سے مار کھائی، پھر تھانے میں اس کی پٹائی ہوئی۔ میں اور میرے دوست تھانے دار سے ہاتھ ملا کر تھانے سے نکل آئے اور ہنستے کھیلتے اپنے گھر پہنچے۔ گھر والے بہت پریشان تھے، انہیں اطلاع مل چکی تھی کہ میری لڑائی ہو گئی ہے اور معاملہ تھانے تک پہنچ گیا ہے۔ میں نے گھر والوں کو بتایا کہ میں اپنی اور ان کی حفاظت کا کیا انتظام کر کے آیا ہوں۔ میں تیسرے روز اپنی بٹالین چلا گیا۔ یہ تو آپ سب کو معلوم ہوگا کہ بٹالین دیسی زبان میں پلٹن کو کہا جاتا ہے۔ حمید بھی آ گیا تھا۔ میں چونکہ حوالدار کلرک تھا، اس لیے مجھے دفتر میں کلرکی کا کام ملا۔ حمید سپاہی تھا، اسے اس کی کمپنی میں شامل کر لیا گیا۔ ہماری نئی زندگی شروع ہو گئی۔ یہ ٹریننگ سینٹر سے اچھی، مختلف اور آرام دہ زندگی تھی۔ 2-3 دنوں بعد مجھے پتا چلا کہ آصف کی سگنل بٹالین ہماری بارکوں کے قریب ہے۔ 2-3 دن گزرے، سورج غروب ہونے سے کچھ دیر پہلے میں ٹہلتا ٹہلتا سگنل بٹالین کی بارکوں کی طرف چلا گیا۔ سڑک کے ساتھ ایک جنگلہ تھا، اس جنگلے سے ذرا پرے 5-6 عورتیں کھڑی باتیں کر رہی تھیں۔ انہیں دیکھ کر مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا۔ ان میں واجدہ بھی کھڑی تھی۔ تب میں نے ذرا اچھی طرح دیکھا، یہ اس یونٹ کے فیملی کوارٹرز تھے۔ میں جنگلے کے قریب تو رک گیا اور زور سے کھانسا۔ سب عورتوں نے میری طرف دیکھا۔ واجدہ کے چہرے پر ایسی ہی حیرت آ گئی جیسی میرے چہرے پر تھی۔ بات ہی حیرت والی تھی، وہاں ہمارا ایک دوسرے کے سامنے آ جانا ایک معجزہ تھا۔ میرے دل میں ایسی توقع نہیں تھی کہ واجدہ میرے قریب آ جائے گی۔ وہ فوجی ماحول تھا اور فوجی ماحول بالکل دیہات جیسا ہوتا ہے۔ کوئی غیر مرد اور عورت کھلے عام اکٹھے کھڑے ہو کر ایک دوسرے سے ملنے کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے، لیکن واجدہ تیز تیز چلتی میرے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ تم کہاں خانی؟ واجدہ نے آنسو دوپٹے سے پہنچتے ہوئے پوچھا۔ تمہاری پلٹن یہی ہے؟ ہاں واجو، میں نے کہا، ہماری بارکیں یہ بالکل قریب ہیں۔ تمہارا خامن کہاں ہے؟ ڈیوٹی پر ہے، اس نے جواب دیا، رات 9 بجے آئے گا۔ ان عورتوں کو کیا بتاؤ گی کہ میں کون ہوں؟ میں نے پوچھا۔ کہوں گی میرے ماموں کا بیٹا ہے، واجدہ نے جواب دیا۔
तुम इनकी फिक्र ना करो, सदाकत तुम्हें खत लिखता रहा है। हाँ, मैंने जवाब दिया। तुमने उसे जितनी बातें बताई थीं वो उसने सारी की सारी लिखनी थी। उसने अपनी दोस्ती का हक अदा कर दिया था। अब मैं 5 दिनों की छुट्टी पर घर गया था। सदाकत ने सारी बातें जबानी भी सुनाई थी। और ये बताओ कि कैसी गुजर रही है। बस गुजर रही है, वाजदा ने कहा। यहाँ हमारा ज्यादा देर खड़ा रहना ठीक नहीं। इसके साथ मैंने कुछ शर्तें तय कर ली हैं। अजीब आदमी है, कभी तो मेरे आगे गुलामों की तरह झुक जाता है और कभी बैठे बैठे गुस्से में आ जाता है। लेकिन खानी, मैं उसके साथ सारी उम्र तो नहीं गुजार सकती। वो तो गुजारनी पड़ेगी, मैंने कहा। नहीं गुजारना चाहोगी तो क्या करोगी? कुछ देर मेरे पास बैठो खानी, वाजदा ने कहा। तुम मिल गए हो तो मुझे नया हौसला मिल गया है। मैं तुम्हें सारी बातें सुनाना चाहती हूँ। सच पूछती हो वाजो, मैंने कहा। मैं तुम्हें किस तरह यकीन दिलाऊं कि तुम्हें दिल से नहीं निकाल सकता। इस छुट्टी पर घर गया तो माँ ने पहली बात ये कही कि इस साल के अंदर अंदर तुम्हारी शादी करनी है। मैं शादी नहीं करूंगा वाजो। तुम्हें दिल से निकाल कर मैं किसी और को दिल में नहीं रख सकता। यही तो मुश्किल है खानी, वाजदा ने कहा। लोग शादी को दिलों का मिलाप समझते हैं। यही हशर मेरे साथ हो रहा है। मैं उस खामिन से तलाक ले सकती हूँ, चाहे घर वाले मुझे कत्ल कर दें। मैं चाहूं तो उस खामिन को जहर भी दे सकती हूँ। लेकिन ये बताओ खानी, फिर तुम मुझे किस तरह मिलोगे? ये जो जातों का मामला इन लोगों ने बना रखा है, उसका क्या बनेगा? मैंने तुम्हारे साथ ये बात करनी है। जहर देने वाली बात तो दिमाग से निकाल दो, मैंने कहा। तलाक लेने के मुतल्लिक सोच लेंगे। अगर तुम तलाक के बाद घर से भाग आई तो मैं तुम्हारे साथ निकाह पढ़वा लूंगा। फिर देखूंगा कौन हमारा क्या बिगाड़ सकता है। अब यह बताओ कि हमारी मुलाकात किस तरह हो सकती है। वो सोच में पड़ गई। एक हिम्मत कर सकते हो, वाजदा ने कहा। परसों रात मेरा खामिद ड्यूटी पर होगा। उसकी ड्यूटी 8 बजे शुरू होती है और सुबह 5-6 बजे खत्म होती है। आज उसकी पहले टाइम की ड्यूटी थी, इसलिए 9 बजे आ जाएगा। परसों सारी रात ड्यूटी पर होगा। ये दरमियान वाली लंबी बारक देख रहे हो? इधर से तीसरा क्वार्टर हमारा है। रात किसी भी वक्त आ जाना, बाहर वाला दरवाजा खुला होगा। मैं आऊंगा वाजो, मैंने कहा। रात 9-9:30 बजे आऊंगा। वाजदा ने जंगले को पकड़ा। मैंने उसके हाथ पर हाथ रखा। फिर वो औरतों की तरफ चली गई और मैं वहां से हट आया।